सीआईए ने बड़ी कार्रवाई करके इस मंशियात फरोश को गिरफ्तार किया और इससे भारी मिकदार में मंशियात बरामद किए। अंदाजा था इस चीज़ का कि ये कितनी गलत चीज़ है और आप ये क्या करने जा रहे हैं? खुद पीता हूँ और मुझे मिल जाएगी, बाहर जाना नहीं पड़ेगा। अच्छी चीज़ है, मैं खुद भी पीता हूँ, मुझे बाकियों को भी पिलानी चाहिए। बस मैडम इसी चीज़ पे शर्मिंदगी है। बाकी लोगों को फ़रोख्त करते थे, अपने घर वालों को, अपने भाइयों को भी इस चीज़ पे लगाया। कोई भी नहीं बुरी चीज़ है। ये किसी एक नशई था, मेरे साथ पीता था, वो भी उसने मुझे रब्ता करवाया था उसके साथ। वो कहता था यार हम भी इधर गए थे, लाए थे, तो आप भी इनसे रब्ता करो। सोचा था कि कभी पकड़े जाओगे? कभी नहीं मैम, नहीं सोचा था। अब पकड़े गए तो यहाँ पे कैसे हालात है, दिन और रात कैसे गुजर? बहुत मुश्किल है। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सना मरूज। नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं मॉडल टाउन पुलिस स्टेशन में और यहां सीआईए पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करके मंशियात फरोश को गिरफ्तार किया है। इस वाक़े की सारी तफसीलात क्या थी, आइए जानते हैं। सीआईए ने बड़ी कार्रवाई करके इस मंशियात फरोश को गिरफ्तार किया और इससे भारी मिकदार में मंशियात बरामद किए। इसकी तरफ चलते हैं और इससे जानने की कोशिश करते हैं कि ये कब से घिनौना काम कर रहा था। क्या नाम है आपका? मोहम्मद इरफान। कितने साल के हैं? तकरीबन 40। मंशियात बेचने के अलावा और क्या करते हैं? इसके अलावा मैं गाड़ी चलाता हूँ। गाड़ी चलाते हैं। खुद भी मंशियात पीते थे? जी मैं खुद भी यूज़ करता हूँ। कितने साल पहले आपने खुद इस्तेमाल किया? मैंने तकरीबन 6-7 साल पहले इस्तेमाल किया। 7 साल। और बेचना कब से शुरू किया? अभी तकरीबन 2-3 माह हुए हैं। 2-3 माह। तो आपको अंदाज़ा था इस चीज़ का कि ये कितनी गलत चीज़ है और आप ये क्या करने जा रहे हैं? मैडम बस मुझे यही अंदाज़ा था कि मैं खुद पीता हूँ और मुझे मिल जाएगी, बाहर जाना नहीं पड़ेगा। अच्छी चीज़ है, मैं खुद भी पीता हूँ, मुझे बाकियों को भी पिलानी चाहिए। बस मैडम इसी चीज़ पे शर्मिंदगी है कि जो बुरा काम था वो बुरा है। बाकी लोगों को फ़रोख्त करते थे, अपने घर वालों को, अपने भाइयों को भी इस चीज़ पे लगाया? नहीं मेरे भाई नहीं, मैं अकेला ही हूँ, भाई मेरे नहीं है। बाप फैमिली में भी देते थे कि सब पियो, अच्छी चीज़? कोई भी नहीं बुरी चीज़ है। कितना एक प्रॉफिट कमा लेते थे मंशियात फरोश करके, या लोगों के जो बच्चों को इस गलत राह पे लगाते थे, इतना एक घिनौना काम करते थे? कुछ भी नहीं मैम, प्रॉफिट क्या निकला, खुद पी जाता था जो प्रॉफिट होता था। ख़रीदते कहाँ से थे? पेशावर से। तो अभी बताया है कि किन लोगों से ख़रीदते थे और डीलर्स कौन थे इनके, और ये बेसिकली आप लोग इसको ख़रीदते कहाँ से हो जाके, ये पीछे से कहाँ से आती है? मैडम बात ये है कि जो पीछे से पठान भेजते हैं ना, वो एक तो अपना नाम नहीं सही बताते, और दूसरी बात ये आप किस रेफरेंस से उस पठान से राब्ते में गए थे? वो ये था कि ऐसे ही मेरे फ़ोन पे किसी एक नशई था, मेरे साथ पीता था, वो भी उसने मुझे रब्ता करवाया था उसके साथ। वो कहता था यार हम भी इधर गए थे, लाए थे, तो आप भी इनसे रब्ता करो। मैंने कहा ठीक है। फिर मैडम बस वो मेरा उनके साथ रब्ता हुआ। नंबर मिला आपको, आपने उनसे रब्ता किया? उनके साथ उनका नंबर मिला, फिर मैंने फिर बात की उनसे। उन्होंने फिर मुझे कहा जी ठीक है आप हमारे साथ काम करो। पहले तो उन्होंने पूछा आप पीते हो? मैंने कहा जी बिल्कुल मैं पीता हूँ। उन्होंने पहले मुझे थोड़ा सा भेजा, मुझे कहते ये चेक करो पियो। इसकी खरीदो फरोख्त लाखों में करते थे या हज़ारों में? नहीं मैडम ये हज़ारों में ही है। हज़ारों में? हज़ारों में। तो आपकी बचत इसमें कितनी होती? मेरी बचत यही होती थी, कोई एक दिन में तकरीबन कोई 5-6 हज़ार मुझे बच जाता था। 5,000 बच गया, कभी 3,000 बच का काम कर लेता था, 4,000 का। उसके साथ मैं ना गाड़ी चलाता था, कार। जब ये खरीदो फरोख्त कर रहे थे तो अंदाज़ा था कि ये कितना बड़ा जुर्म है? मैम ये मुझे अंदाज़ा नहीं था, मुझे बस यही अंदाज़ा नहीं था कि इतना बड़ा जुर्म? इतना जुर्म है, बस यही नहीं था पता। बस यही मुझे पता था कि मैं पी लेता हूँ और मेरा गुजारा हो जाता है, बस ये पता था। मैं पी लेता हूँ, मेरा गुजारा हो जाता है, और सबको पीनी चाहिए। बस मैम यही था। स्कूल कॉलेज के लड़कों को भी फ़रोख्त करते? नहीं मैम। किस तरह से फ़रोख्त करते थे? ऑनलाइन कोई ऐप बनाई हुई थी या जाकर फ़रोख्त करके आते थे? कुछ भी ऐसा नहीं था, बस वो जो नशई मेरे साथ मेरे दोस्त होते थे, पीते थे जो भी, वो मुझे मिलते थे, वो ही मुझसे फ़ोन पे ले जाते थे। सोचा था कि कभी पकड़े जाओगे? कभी नहीं मैम। नहीं सोचा था। अब पकड़े गए तो यहाँ पे कैसे हालात है, दिन और रात कैसे गुजर? बहुत मुश्किल है, शर्मिंदगी है? बहुत शर्मिंदगी है, पछतावा? पछतावा। आप जैसे बंदे की क्या सज़ा होनी? मैम देखे मैं तो देखे नशई हूँ। दूसरी बात मैं एक ये मैसेज देना चाहूँगा कि जो पुलिस है ना, ये किसी के साथ, आप खुद नशई हो, आपको तो ज़्यादा एहसास होना चाहिए। लेकिन ये बुरी चीज़ है, ये नशा नहीं करे कोई भी। ये वक्ती शर्मिंदगी या पछतावा है या मुस्तकिल ये बरकरार है? ये अब पुलिस के अंदर ये या यहाँ से छूटने के बाद फिर दोबारा? नहीं मैम, ये तो अब सारी ज़िंदगी का पछतावा रहेगा, क्योंकि मेरे भी बच्चे हैं, मेरी भी एक फैमिलीज़ है। लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा सबको कि जो पुलिस है ना, ये किसी का साथ ज़्यादती नहीं करती बस, क्योंकि मैं करता था, उन्होंने मुझे पकड़ा है, मुझे और आपका जुर्म नाकाबिले माफ़ी, आपको सज़ा होनी चाहिए। बिल्कुल सज़ा। क्या मैसेज देना चाहोगे उन लोगों को जो आपकी तरह ये काम स्टार्ट करें, या ख़ुद को अमीर करना चाहते हैं, या पैसे कमाना चाहते हैं दूसरों के घर बर्बाद करके, यंग जनरेशन को बर्बाद करके? मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि ये एक बुरी चीज़ है, नशा एक लानत है,
اس سے جتنا بچا جائے خود بھی بچیں اور اپنے بچوں کو بھی بچائیں. میں کرتا تھا, میرا حال دیکھ لیں. اب جو ہوگا یہ تو اللہ کو پتہ ہے میرے ساتھ کہ سزا ہونی ہے یا میں نے آنا ہے یا نہیں آنا, یہ تو اللہ پاک کو پتہ ہے. بقول آپ کے 3 مہینے ہوئے ہیں آپ کو یہ منشیات کا کاروبار کرتے ہوئے, تو آپ کی گرفتاری کس طرح سے ہوئی اور وہ بھی 3 مہینے کے مختصر عرصے میں ہو گئی؟ یہ تھا بس آج نا آدمی ایک آیا تھا, وہ دے کر جیسے ہی آیا دے کر گیا مجھے, میں نے باہر سے پکڑا تو بیگ میں نے پہنا ہوا تھا, تو آگے ناکا لگا ہوا تھا, تو مجھے پولیس نے پکڑ لیا. شک کی بنا پر مجھے روکا ہے. یہ منشیات جو آپ کے قبضے سے ملی ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ کروڑوں کی ہوگی, لاکھوں کی نہیں ہوگی, تو اتنی بڑی آپ کے اندازے کے مطابق یہ کتنے کی؟ یہ تقریباً 8 سے 9 لاکھ روپے کی. 8 سے 9 لاکھ کی ہے, تو 8 سے 9 لاکھ آپ نے پہلے دیے ہیں نا؟ نہیں میم, ادھار منگوائی تھی. ادھار بھی مل جاتی؟ ادھار جی ادھار منگوائی تھی میں نے. پھر اس کو فروخت کرتے, پھر اس کے بعد ان کو پیسے؟ جی پھر اس کے بعد میں نے پیسے دینے تھے ان کو. میرے ساتھ موجود ہیں ایس پی CIA ساؤتھ آفتاب بھلروان صاحب. ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ منشیات کی روک تھام اتنی مشکل کیوں ہے, اور آج جس طرح سے CIA نے بڑی کارروائی کر کے منشیات کی ایک بڑی ڈیل کو ناکام بنایا ہے, وہ بھی ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے لیے کتنا مشکل تھا. سر سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو مبارکباد کہ آج ایک بہت بڑی مقدار آپ لوگوں نے وہ پکڑ لی ہے منشیات کی. سر منشیات پہ مکمل طور پہ قابو کیوں نہیں پایا جا پا رہا؟ دیکھیں, منشیات بنیادی طور پہ ایک سماجی مسئلہ ہے. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا پروسیس چلتا ہے. جہاں پہ جس چیز کی ضرورت ہوگی وہاں پہ اس کی سپلائی آ جائے گی. یہاں پہ پولیس کا کردار بڑا اہم ہو جاتا ہے. ہم نے اس سپلائی لائن کو توڑنا ہوتا ہے جو کہ منشیات کی چل رہی ہے. جو موجودہ ہم نے ملزم گرفتار کیا ہے عرفان, یہ مین سپلائی لائن کی ایک آرٹری تھا جو KPK سے منشیات یہ خریدتا ہے. خریدنے کے بعد پھر یونیورسٹی کے طالب علموں کو جو چھوٹے چھوٹے آگے ڈیلر تقسیم کرتے ہیں, یہ ان کا مین ہینڈلر تھا. اس کو ہم نے گرفتار کیا ہے. اور یہ دیکھیں کہ منشیات کا مسئلہ ہم ایک غلطی کر جاتے ہیں کہ اس کو صرف پولیس کا ایشو سمجھ لیتے ہیں. منشیات صرف پولیس کا ایشو نہیں ہے. منشیات سب سے پہلے ذمہ داری والدین پر آتی ہے. اگر بچے پراپر والدین کی نگرانی میں رہیں گے تو وہ منشیات کی طرف نہیں جائیں گے. اس کے بعد ذمہ داری آپ کے اساتذہ کی آ گئی, یونیورسٹی انتظامیہ کی آ گئی, کالج کی انتظامیہ کی آ گئی کہ انہوں نے اپنے سسٹم میں کیا ایسا اکاؤنٹیبلٹی رکھی ہے کہ اگر کوئی منشیات میں ملوث پایا جاتا ہے تو اس کو ہینڈل کیا جا سکے, اس کو نکالا جا سکے یا اس کی اصلاح کی جا سکے. پولیس کا کردار تو یہ آتا ہے کہ اگر منشیات بک رہی ہے تو اس کو فوری طور پہ پکڑا جائے, قانون کے شکنجے میں لایا جائے. اور اس میں ہمارے DIG جناب ملک لیاقت علی صاحب کی پالیسی آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے اس اصلاح کا کام گھر سے شروع کیا ہے. سب سے پہلے وہ جو پولیس افسران یا پولیس ملازمان جو اس منشیات کے دھندے میں منشیات فروشوں کے اعلی کار بنے ہوئے تھے ان پر ہاتھ ڈالا گیا ہے. انسپیکٹر مظہر اقبال جو NIU کا ہیڈ تھا, آپ دیکھیں کہ وہ ملوث تھا, منشیات فروشوں کے ساتھ انوالو تھا, جس کے خلاف ANF کا پرچہ دیا جا چکا ہے. سیکنڈلی صغیر میں اطلاع جو کہ SHO شاہدرہ تھا اور اس نے منشیات فروشوں کو ناجائز سہولت دی, وہ سسپینڈ کیا جا چکا ہے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی ہو چکی ہے. تو یہ ایک کلیئر میسج ہے منشیات فروشوں کے لیے کہ اگر پولیس والوں کے خلاف اتنا سخت ہم ایکشن لے رہے ہیں تو ان کو کوئی جائے پناہ نہیں ملے گی. سر اس وقت لاہور میں اور لاہور کے علاوہ پورے پاکستان بھر میں منشیات کے خلاف کتنی ٹیمیں ورک کر رہی ہیں؟ دیکھیں, ہم تو اپنے شہر کی بات کریں گے. جب منشیات فروشوں کے خلاف تو ہمارے جتنے بھی پولیس اسٹیشن ہیں وہ سارے منشیات فروشوں کے خلاف کام کر رہے ہیں. ہمارے انویسٹیگیشن ونگ منشیات فروشوں کے خلاف کام کر رہا ہے. CIA منشیات فروشوں کے خلاف کام کر رہی ہے. اور پھر CIA میں ایک ایکسٹرا ونگ ہے جسے ہم نارکوٹکس انویسٹیگیشن یونٹ کہتے ہیں, NIU. وہ اسپیسیفکلی رکھا گیا ہے کہ جو منشیات فروشوں کے خلاف کام کرے گا اور ان کو کیفر کردار تک پہنچائے گا. جی ناظرین, پولیس کی رسپانسبلٹی تو پولیس پہ عائد ہوتی ہے ان کو اطلاع ہونے کے بعد, لیکن سب سے پہلے رسپانسبلٹی والدین کی ہوتی ہے. والدین کو بھی اپنے بچوں کو چیک اینڈ بیلنس پوری طرح سے رکھنا چاہیے. کوشش کرنی چاہیے کہ شروع سے ہی ان کی کاؤنسلنگ اس طرح کی ہو کہ بچے منشیات جیسی لعنت سے دور رہیں. MIK کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں. سنم عروج کو اجازت دیں. اللہ حافظ.